हुकूमत मुर्दाबाद, चोर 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 हुकूमत मुर्दाबाद, हकदार हुकूमत मुर्दाबाद, हकदार हुकूमत मुर्दाबाद, कांटली नमालू कांटली नमालू ईडियो को राजी राजी आज मौलाना साहब एडियो बाहर के एडियो गलतनो न खोजे एडियो ना बाहर के दाव बाहर के दाव बारकोल पकार पूरे शहर में तबाही है, पूरे शहर रियासी कुत्ता रियासी कुत्ता रियासी कुत्ता रियासी कुत्ता रियासी कुत्ता नाकाम हुकूमत नाकाम हुकूमत नाकाम हुकूमत नाकाम हुकूमत ये बंदिश कुत्ता ये बंदिश कुत्ता ये बंदिश कुत्ता الناس دي already انه ده كسي كده ولا فيتنس بس بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله دا د حکمران جماعت د پی ټی آی حل وګورئ کیمپونه بالکل خالی دي والله کې تاسو علام شته ان شاء الله عبرتناک شکست به حکومت خوري دا د پی کې 75 یونین کونسل 32 ان سی 76 کوآپریټو کالج حل دی یو کارکون نشته دی چې کم از کم پرچه خو ورکي دې ځل ان شاء الله تحریک انصاف ختم دی ټول جمهوری پارټو ته زه مبارکباد ورکوم چې تاسو دې ایکسپوز کو عمران خان ایکسپوز شو عمران خان باقي ختم شو وګورئ اوس ان شاء الله زمون کیمپونه ډک دي او جمعیت علماء اسلام به ان شاء الله ګټي باری اکثریت سره به حاجی زبیر علی جمعیت علماء اسلام ان شاء الله ګټي جزاکم الله خیر السلام علیکم ورحمت الله YouTube पर गुगली टीवी देखने के लिए
youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।